अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट आसिया ख़ान। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज की जो ख़बर है मेरे पास वो मेरे लिए भी बहुत अफ़सोसनाक है। बहुत अफ़सरदा उसने मुझे कर दिया है कि जो हम जिस घर में जो हमारी ख़ानदानी रवायात हैं उसके अंदर ऐसा होता है कि जो बच्चे होते हैं ना वो वालिदैन के साथ बड़े सेफ़ महसूस करते हैं। उसके अंदर अगर बीवी है तो वो शौहर के साथ ख़ुद को महफूज तसव्वुर करती है। बेटियाँ हैं तो बाप भाइयों के साथ ख़ुद को महफूज तसव्वुर करती हैं। माएँ हैं तो वो बेटों से अपने आप को महफूज तसव्वुर करती हैं। लेकिन जो हमारा माशरा है वो बड़े अजीब तरीके से अब बिहेव कर रहा है। सब कुछ उलट पुलट हो गया। जो बेटे हैं वो माँओं के लिए अच्छे नहीं रहे हैं, उनको कत्ल कर रहे हैं। जो बेटियां हैं वो अच्छी नहीं रही हैं। जो बीवियां हैं कभी वो कातिला हैं, कभी शौहर कातिल हैं, कभी माएँ कातिल हैं, कभी बाप कातिल हैं। और इस सब के अंदर जो हमारी नई नस्ल है ना वो कितनी मुश्किल से इन चीज़ों को फेस कर रही है। आप यकीन करें कि हम लोग बड़ी मुश्किल में हैं। ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ यही होता है कि सिर्फ आगाही आपको दी जाए, आपको बताया जाए और हम लोग अपने इर्द गिर्द नज़र रख सकें कि ये हो क्या रहा है। इसके ऊपर जितनी भी बात की जाए वो कम होती है। आज कुछ इसी तरह की खबर जो है वो मेरे पास है, उस खबर को मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले उसको सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई आने वाली वीडियो से आप बाखबर रह सकें। कराची DHA फेज़ 8 में माँ ने अपने दोनों बच्चों को ज़िबा कर दिया। मतलब कितनी अजीब सी चीज़ है कि इंसान जो होता है ना चिड़िया मुर्गी को भी ज़िबा नहीं कर सकता। और खातून कोई ऐसा नहीं कर सकती। औरत के अंदर तो इतनी जुर्रत नहीं होती, इतनी हिम्मत नहीं होती, इतनी ताकत नहीं होती। लेकिन एक माँ का अपने बच्चों को इस तरह बेदर्दी से कत्ल कर देना है, कौन सा नफ्सियाती मसला है और कौन सी ऐसी हिम्मत आ जाती है कि आप अपने बच्चों के साथ इस तरह का अमल कर देते हो कि आपको समझ नहीं आती कि आप करने क्या जा रहे हो। और एक भी नहीं, 2 बच्चे। पहला बच्चा अगर आप कुछ इस तरह का अमल करते हो तो आपको थोड़ा सा एहसास होता है कि यार मुझसे गलती होगी, खून देख लो, ये चीज़ें देख लो, तो आप एकदम घबरा जाते हो कि मैं दूसरा ऐसा नहीं कर सकती। लेकिन इस औरत ने अपने 2 बच्चों को ज़िबा कर दिया। तफसीलात कुछ इस तरह हैं कि ये अदीबा नामी कोई ख़ातून थी, इनकी शादी हुई थी 2012 में। उससे इनके 2 बच्चे हुए। 8 साल का बेटा था ज़रार, 4 साल की बेटी थी। और मियाँ बीवी में जो था वो लास्ट ईयर जो था वो अलहदगी हो गई थी। अलहदगी होने के बाद बच्चों की कस्टडी का जो केस था वो अदालत में चला कि बच्चे जो हैं माँ की तहवील में जाएंगे या बाप की। अदालत ने जो था वो बाप के हक़ में फ़ैसला दे दिया और बच्चे दोनों जो थे वो बाप को दे दिए। लेकिन अदालत ने साथ ये हुक्म दिया था कि बच्चे जो हैं अपनी वालदा से मिल सकते हैं। इसी तरह ये बच्चे जो हैं तकरीबन 1 साल से अपनी वालदा के पास आते थे, रहते थे, मिलते थे। लेकिन उस औरत के दिमाग के अंदर क्या चीज़ चल रही थी जो उसको डिस्टर्ब कर रही थी। 13 अगस्त को ये बच्चे अपनी वालदा के पास रहने के लिए आए हैं। छुट्टियां थीं, आपको पता है। तो बच्चे जो थे अपनी वालदा के पास आए हैं। रात उन्होंने गुजारी है, सुबह अपनी नानों के साथ उन्होंने नाश्ता किया है, सारा कुछ। उसके बाद 2-2:30 बजे 14 अगस्त को इस औरत ने ये कार्रवाई की है। और उसके बाद इसने ना अपने शौहर को कॉल की है, जो साबका शौहर था उसको कॉल की और उसको फ़ोन पे कहती है कि तुम्हें पता है कि मैंने क्या किया है। शौहर ने कहा कि नहीं, मुझे नहीं पता क्या किया। उसने वीडियो कॉल मिला के और जो दोनों अपने बच्चे जिनको ज़िबा किया था, कत्ल किया था, उनको गोद में लिटाया हुआ था और वो वीडियो उसको दिखाई कि मैंने बच्चों को ख़त्म कर दिया है। यानी कि झगड़ा ख़त्म कर दिया उसने अपनी तरफ से। शौहर के पैरों के नीचे से ज़मीन निकल गई। उसने उसी वक्त पुलिस को कॉल किया, लेकिन जब तक पुलिस आई बच्चे तो पहले ही ख़त्म थे। नहायत अफसोसनाक वाक़या है। जो शौहर का बयान आया सामने, उसने यही बताया कि ये नफ्सियाती मरीज़ा थी और अलहदगी हुई उसकी भी ये वजह थी। और जो बच्चे थे वो इसलिए शौहर के पास थे, लेकिन साबका अहलिया थी उसको ये ख़र्चा भी दे रहा था क्योंकि वो कराची में कोई छोटी मोटी जॉब करती थी। और ये सारा कुछ खैर मुकदमा शौहर की मुद्दत में दर्ज कर लिया गया है। कार्रवाई का आगाज़ किया
جو ملزمہ ہے اس کا بھی بیان سامنے آیا جس میں اس نے کہا ہے کہ وہ اپنا دفاع نہیں کرنا چاہتی. اس نے کوئی بیان ایسا نہیں دیا کہ اسے کوئی مدد کی ضرورت ہے یا کوئی اس نے اپیل کی ہو. اس نے کوئی آئیں بائیں شائیں نہیں کی اور اس نے کہا ہے کہ بس یہ اس سے عمل ہو گیا اور مطلب اس نے کوئی ایسا بیان نہیں دیا کہ جس سے ہو کہ اس کو کوئی پچھتاوا ہے یا کچھ ہے اور یہ کوئی مدد کی پولیس سے یا کسی سے بھی کوئی اس نے اپیل کی ہو, لیکن کوئی اس نے منطقی وجہ یا معقول وجہ بھی بیان نہیں کی. لیکن ہاں اس نے یہ بتایا ہے کہ اس کا جو تھا کسی سائیکائٹرسٹ سے اس کا ٹریٹمنٹ چل رہا تھا اور وہ دوائیاں لے رہی تھی. پولیس کا بھی یہی کہنا ہے کہ کوئی دماغ کا ہی اس کا مسئلہ ہو سکتا ہے یا اس نے کوئی ایسی نشہ آور دوائیاں لی ہیں جس کے بعد سے اس کو سمجھ نہیں آیا. کہانی جو ہے دونوں طرف سے دیکھی جاتی ہے. عورت کن مسائل سے گزری تھی, کیا ایشو تھا, بچوں کو کا عدالت کو باپ کو دینا, ایک اس کو ظاہری بات ہے کہ ٹینشن تھی بچوں کی, بچوں سے جدا تھی, اور کچھ آپ کی ایگو کا بھی مسئلہ بن جاتا ہے کہ جی عدالت نے جو ہیں بچے والد کو دے دیے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ مائیں اس معاملے میں بہت زیادہ پوزیسو ہوتی ہیں اپنے بچوں کو لے کر. اس نے مطلب اس سارے لڑائی جھگڑے میں میاں بیوی کا لڑائی جھگڑا تھا جس میں یہ ہوتا ہے کہ بچے میرے ہیں, وہ کہتا ہے بچے میرے ہیں. اس کے اندر جو تھا یہ جھگڑا ایسا طول پکڑا کہ بچے جو تھے وہ عدالت میں کیس چلا گیا. نہیں تو اگر باہمی مشاورت سے کچھ ہوتا تو یہ ہوتا کہ بچے آپس میں ڈیسائیڈ ہو جاتا, لیکن یہ مسئلہ عدالت میں تھا کیونکہ بچوں کا فیصلہ نہیں ہو پا رہا تھا. عدالت نے جب فیصلہ دیا تو وہ باپ کو دے دیا, جس کی وجہ سے جو ماں کا ایک گلٹ ہوتا ہے, ایک انا کا مسئلہ ہوتا ہے, ایک تڑپ ہوتی ہے. اور اس نے نا یہ انتہائی قدم جو اٹھایا ہے کہ جی بچے اب نہ تیرے ہیں نہ میرے, اس نے ان بچوں کو ہی ختم کر دیا. سارے جھگڑے میں جو میاں بیوی کا جھگڑا تھا اس میں بچوں کا کیا قصور تھا, بچوں نے کیا کیا تھا, کس طرح انہوں نے سب کو فیس کیا ہوگا, کس طرح انہوں نے ماں کو اس روپ میں دیکھا ہوگا. اور بچی 4 سال کی, بیٹا 8 سال کا. اللہ کے بندوں مت اس طرح کی حرکتیں کرو. کسی ایک بچوں کو زندہ رہنا چاہیے, طلاق ہو گئی, علیحدگی ہو گئی, اوکے کوئی مسئلہ نہیں ہوتا, لیکن کم از کم بچوں کو زندہ تو رہنا چاہیے. ناقابل بیان ہے یہ سارا کچھ میرے لیے. میں بہت مشکل سے اس کے اوپر ویڈیو بنا رہی ہوں اور بہت مشکل سے میں آپ سب سے یہ ساری چیزیں شیئر کر رہی ہوں کہ سمجھ نہیں آتا کہ اس میں یہ جو آج کل والدین جو ہیں بچوں کو مار رہے ہیں, کبھی زہر دے رہے ہیں, کبھی نہر میں پھینک رہے ہیں, نومولود بچوں کو کبھی مار رہے ہیں. آپ لوگ کیا ہو, وحشی جانور بن گئے ہو, کیوں آپ بچوں کے ساتھ یہ سب کچھ کر رہے ہو؟ میں تو بچوں کے جو اس وقت ان کی جو نفسیاتی سٹیج ہوتی ہے, جو مینٹل ہیلتھ ہوتی ہے, اس کا کیا, وہ تو مرنا تو ہوتا ہے انہوں نے, لیکن وہ اس چیز کو کس طرح فیس کر رہے ہوتے ہیں, کس طرح اس ٹرامے کو فیس کر رہے ہوتے ہیں, کس طرح اس چیز سے گزر رہے ہوتے ہیں, یہ بہت مشکل ہے, بہت مشکل ہے. اس میں تو اس کو تو پاگل قرار دے دیا جائے گا پولیس کے اس میں بیان کے مطابق, شوہر کے بیان کے مطابق, اور عدالت اس کو پاگل خانے بھیج دے گی. لیکن وہ بچے چلے گئے, وہ بچے نہیں, اب گھر ختم ہو گیا. تو خدا را کوشش کریں کہ اپنے گھر کو اگر ممکن ہو تو بچا لیں اور قتل وغیرہ اس طرح کی حرکتیں مت کریں, اور خاص کر بچوں کے ساتھ ایسا کچھ مت کریں. جینے دیں ان کو, بچوں کو جینے دیں, ان کو جینے کا حق ہے. ان کو آپ شادیاں اس لیے نہیں کرتے, ان کو اس لیے پیدا نہیں کرتے کہ بعد میں آپ ان کو قتل کر دیں. اور اتنی بے دردی سے کون قتل کرتا ہے؟ بہت افسوس ہے, بہت افسوس ہے کہ میرے لیے سب کچھ برداشت کرنا بہت مشکل ہے. میں نے بہت مشکل سے یہ سب کچھ آج شیئر کیا, صرف اس لیے کہ والدین کے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں کہ اپنے بچوں کو مت ماریں, مت ان کے ساتھ یہ سلوک کریں, خدا را جینے دیں ان کو. انشاءاللہ نئے پروگرام میں نئے موضوع کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.